मामला सवाब अल्लाह देता है। गिरफ्त जो होगी ना करना नहीं लिखा जाता जब तक वो ना शोर के मालिक करें, लेकर जाए ना देंगे। हवाला तो सारी दुनिया को पता, सारा दीन भाई जरा इसी पर करा के बालग आकल, इसके बगैर किसी पर कोई शरीक कानून नहीं लागू। इसमें कोई इख्तिलाफ हो तो हवाला दें हर मुसलमान। आज क्या दिन है? आज क्या दिन है? आज जुमा। हवाला दें। जो जानी पहचानी बात है, मतलब ये तो अंडरस्टूड बात जिसको हम कहते हैं बिल्कुल ना, कॉमन सेंस की बात है। जब तक कोई शख्स अक्ल और शऊर को नहीं पहुंचा, पूरी तरह समझता नहीं, क्यों उसको जिम्मेदार ठहरा? वो हदीस मुबारका भी है ना, रोफिया सवाब अल्लाह ताला दे देता, सवाब जो ना वो अलग बात। कुछ और पूछेंगे आप? नहीं, चले। ये वुजू के फजाइल तो आपने मौलाना किसी हद तक बता दिए, कुछ आदाब के मुतालिक भी के साथ उठा करो जब वुजू का वक्त है। जी, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। जी सर, मुझे ये सवाल पूछना था कि जो हमारी इनकम होती है उसमें से एक फीचर मैंने पढ़ा था, उसमें था कि एक बंदा फीचर लिखता है कि मैंने 5% अल्लाह के नाम पे देना शुरू किया, फिर जैसे जैसे ये बढ़ता गया मेरी आमदन बढ़ती गई, मैंने बढ़ा दिया। तो मुझे ये कंफर्म कर दें कि क्या कुरान पाक में ये परसेंटेज मखसूस है कि हमें 5%, 7% या 10% देना है अल्लाह ताला की राह पे? नहीं, जो अल्लाह ताला की तरफ से बच्चा मुकर्रर है ना, वो तो 2.5% ही है जो ज़कात कहलाती है, साल बाद उस अदा को। मगर ये सदका खैरात नफली जो है ना अपनी तरफ से शौकिया, ये तो 5%, 10%, 20%, 50% कोई अपनी हिम्मत करता है तो जितना वो अल्लाह की काम देता है अल्लाह उसकी कदर करेगा, बड़ा अजर होगा। मैं यहाँ एक हदीस पाक सुनाना चाहूँगा, अगर कोई अमल करे तो शायद अल्लाह ताला फजल व करम फरमा दे कि अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम ने फरमाया, एक शख्स जंगल में जा रहा था, क्या साली थी, नारे भी खुश्क हो गए थे, बारिश बिल्कुल नहीं थी, सब कुछ जल गया था। तो बादल आया, बरसना शुरू हुआ, बादल में से आवाज आई कि फलां आदमी जो है ना, फलां का बेटा, उसके बाप को ये पानी मुहैया करो। अब ये बड़ा हैरान हुआ, ये कौन आदमी है जिसका नाम देकर अल्लाह ताला कहता है कि सबके जल जाए, कोई परवाह नहीं, उसके बाप को पानी मिलना चाहिए। वो पानी के साथ साथ हो गया। आगे गया तो एक शख्स वो कस्सी लेकर, जिसको कई हम अपनी पंजाबी कहते हैं, वो फिर रहा था अपने बाग में पानी मिला रहा। इसने जाकर उससे नाम पूछा तो वो कहने लगा कि आपको नाम पूछने में क्या नहीं बताओ। नाम बताया तो वही नाम था, बिल्कुल ठीक पता था। उसने पूछा तुम क्यों पूछते हो? इसने ये किस्सा सुना कि बादल में से मैंने आवाज सुनी कि अल्लाह ताला फरमान फरिश्तों को दे रहा। तो मैंने कहा कि उस बंदे को तो मिलना चाहिए जिसकी अल्लाह को इतनी परवाह है, फिक्र है, तो उसका बाग नहीं वीरान होना चाहिए। उसने फिर कहा मेरा तरीका करिए, अगर तुमने ये सुना है कि मैं बाग की पैदावार में से जो कुछ पैदा होता, तीसरा हिस्सा बिल्कुल पूरा अल्लाह की राह में दे देता हूँ, तीसरा बाल बच्चों के लिए खर्च करता, और तीसरा दोबारा कारोबार में लगाता हूँ, खेती बाड़ी में। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, इसीलिए अल्लाह ने कहा सबके बाल गल जाना, कोई बात नहीं, इसका बाल। इसलिए बेटा कोई अपनी नफली जो है ना अपना शौकिया जितना चाहिए, मगर उसमें इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि एक तो इतना ना दे दे कि फिर खुद कंगाल हो जाए, ये भी गलत बात। ऐसा ना करे कि उसका अपना बाल बच्चा भूखा मरे और वो लोगों को देता फिर। आपने बोला सबसे बड़ा गुनाह तो ये है कि जिसकी परवरिश उसके जिम्मे है वो बेचारे जाए हो जाए, बर्बाद हो जाए, उनकी फिक्र करे। इसलिए कहा अगर तेरे पास एक दीनार अपने पर खर्च कर, दूसरा बीवी पर, तीसरा अपने कुनबे पर, चौथा जो अल्लाह की राह। सारी बातों का दीन ने पूरा पूरा ख्याल रखा, यहाँ भूल नहीं है, बिल्कुल बैलेंस है, तवाज़ुन है। तो जो हुक्म है ना मुकर्रर, वो बेटा सिर्फ 2.5% है, 40वां हिस्सा, बाकी शौकिया। 2.5% जो 7.5 तोले सोना वगैरह, ये टोटल इनकम में से? हाँ, 7.5 तोले सोना हो गया, या इससे ज्यादा तो फिर सारे सोने टोटल पर ही, टोटल पर हो। ठीक है, बहुत मेहरबानी, अल्लाह खैर से। अच्छा जी, ये रोजे के मुतालिक एक छोटा सा सवाल जी हमारे भाई ने भेजा है कि ज्यादा छोटे बच्चों को मौलाना बहुत ज्यादा शौक होता है कि वो रोजा रखे, बड़े तो कुछ न कुछ आने बहाने करते रहते हैं ना, कोई थोड़ा सा कहीं से भी। जी, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। जी, मैं मोहम्मद साहब बात कर रहा हूँ। जी जी, मैंने ये पूछना था कि मेरी बहन को ना तकरीबन 2 साल हो गए हैं, घर से बहुत ज़्यादा बाहर गिर रही है, यानी कि अब मुझे तो नाम ही नजर आना पड़ा, बहुत से डॉक्टरों को लाते हैं, बहुत लोगों
کہتے ہیں کہ ان کو دوائیاں دیتے ہیں, طاقت کی دوائیاں دیتے ہیں بس, اور کوئی فرق نہیں پا رہا ان سے. تو ایک کہیں نے کہا کہ نظر لگ جاتی ہے, یہ وہ اچھی خاصی بات ہے, تو اب کچھ نہیں رہے گا. اس لیے بتا دیں کہ کچھ پر کام وغیرہ پرانی بات میرے جاننے والوں میں بیوی ہے, ہم تو کوئی مدد نہیں کر سکتے, یہ بات نہیں جانتے. اس سے میں نے دیکھا جو ہمارے مردے میں آدمی سے دم کرا کر بالوں کے لیے دیتی تھی, وہ بہن ملے گی تو اس سے میں پوچھوں گا کون آدمی جو دم کرتا, تو واقعی لوگوں کے بال جھڑنے سے رک جاتے تھے اور روک بھی آتے. اب اس کا پتہ کرنا پڑے گا. اللہ تعالیٰ آپ کی بہن پر رحم کرے, فضل فرمائے. یہ بھائی بچیوں کے لیے تو بڑا روگ ہے یہ کہ فرق بال ہی نہ ہو تو کیا ہو, گندی بیچاری, اللہ کرم فرمائے. ایک کچھ دن ٹھہر کے کال کر لیں, پھر مولانا شاید اس محترمہ سے رابطہ کر کے کوئی طریقہ نکل آئے تو پھر آپ کون ہے وہ دم کرنے والا اور اس کا پتہ. ٹھیک ہے. اور میں نے یہ پوچھا تھا, کل آپ نے کہا کہ قرآن پاک یعنی کہ 29ویں تک ختم کرنا چاہیے, یعنی کہ آہستہ آہستہ اتنا پڑھیں. مولانا نے کہا کیا کہا کہ 29ویں تک قرآن ختم کرنا انہوں نے کہا یعنی کہ نا, میرے دوست نے پتہ نہیں پوچھا تھا کسی نے پوچھا کہ نا 25ویں روزے تک اس نے کہا ختم کر نہیں, دیں. پہلے آپ تسلی کر لینا کہ آپ کا سوال کیا ہے. آپ تو خود ڈاؤٹڈ ہیں کہ بھی کیا کہہ رہے ہیں. میں نے سمجھ لیا بھائی, سوال یہ تھا کہ 25 کو میں ختم کر دیتا ہوں, وہ پڑھتے ہیں نا کسی مسجد میں, تو کیا باقی دنوں میں بھی میں نماز تراویح پڑھاؤں؟ تو میں نے یہ کہا تھا قرآن بھی بے شک آپ 10 دنوں میں ختم کر لیں, وہ آپ کی مرضی ہے, نماز نہیں چھوڑنی. اصل میں تو نماز ختم کریں یا نہ کریں, یہ جو بہانہ بنا کر میں نے قرآن خواہ گھر چلے جاتے ہیں, غلط بات ہے. آخر تک تراویح پڑھائیں, پھر ہی ان نے صحیح حق ادا کیا, ورنہ یہ تو کوئی نہ بات ہوئی, وہ بات الگ. ٹھیک ہے. یہ چھوٹے بچے روزے رکھنے کا بہت شوق رکھتے ہیں, تو اس حوالے سے اگر وہ روزہ رکھیں گے تو ان کی صحت بگڑے گی, تو شریعت کا اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ نہیں, اگر ایسے چھوٹے بچے ہیں یا تھوڑا بڑا بھی ہے مگر اس کی صحت کیوں رکھنے دیں گے اس کو؟ مگر بچے بھی سارے ایک جیسے نہیں ہوتے, کئی بڑے تندرست اور صحت مند ہوتے ہیں, ان کو کچھ نہیں پتا کہتا. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. نہیں رکھ سکتے. مطلب اس میں آگا کہ جی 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 کوئی چیز زیادہ کھا لو نا تو جس طرح الٹی آتی ہے اس طرح روزے تک کی حال ہے کہ وہ ٹوٹ جائے گا کہ نہیں؟ ٹھیک ہے. روزہ تو کیا ٹوٹنا, مگر روزہ رہا بھی کیا جب آپ نے روزے بیچارے کو لسیوں اور روٹیوں کے نیچے دبا دیا, اتنا کھایا بھی ہو سکتی ہے نا, کسی ٹائم کھانا بندہ زیادہ کھا لیتا ہے. کھانا کم کرنے کے لیے تو روزے فرض ہوئے تھے میرے بھائی. ٹھیک ہے, وہ مولوی تو فتویٰ دے گا کہ حلال ہے, پہلے کھا لیا, مگر کیا حلال ہے کہ کمی نہیں کی, نہ افطار بڑھا دیا, کھانے اکٹھے کرنے ضروری. بالکل سحری کے ساتھ افطاری کے ساتھ ظاہری قانون کچھ اور ہوتا ہے, شریعت نہیں کریے. تو مقصد کیا دین کا کہ روزہ جو ہے نا یہ کام کرنا سکھائے کھانے. جی السلام علیکم. کوئی کھانا میں پکایا جائے, نہ پکوڑا نہ کوئی اور, سادہ ایک روٹی, اور وہ 2 کھاتا تھا ایک پر آیا. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. کوئی ٹھیک ہو یہ نفس, اس کو موٹا کر لیا خبیث کو, تو کیا فائدہ وہ روزوں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام جناب, امین شاہ لاہور سے بول رہا ہوں. جی اپنے انعام صورت کی جو ہے نا, ہاں پھر بھی آج انعام ہی بول رہے ہیں, انعام نہیں, حرف کے العام ساری حرف پر زبر پڑے نا, انعام کے نام کیا ہے. 83 نمبر سے 86 آیات, اس میں پیغمبروں کا ذکر کیا گیا ہے. تو یہ ہے کہ قرآن پاک میں کچھ یہ جو مثال کے طور پہ کچھ پیغمبروں کا ذکر کر کے اللہ میاں جی کیا سمجھانا چاہتے ہیں, مطلب ہم لوگ نہیں, یہ 83 سے لے کر 86 تک جو ہیں ان میں تو اللہ کے رسول علیہ السلام کا ذکر اللہ پاک نے کیا. ہر نام کون سی ہے؟ آیت نمبر 83, 84, 85, 86 تک. بالکل ٹھیک ہے. یہ ابراہیم علیہ السلام بھی ہیں,